सामीन आज हम गुफ्तगू इस बात पर करेंगे कि नमाज फ़र्ज़ के बाद दुआ मांगना कैसा है। मसलन नमाज जनाजा पढ़ लेने के बाद इसके अलावा बकिया जो 5 नमाजें हैं, नमाज फ़र्ज़ पढ़ने के बाद दुआ मांगना या मुकम्मल नमाज पढ़ लेने के बाद दुआ मांगना, क्या ये शरई तौर पर जायज़ है या बिदअत है? इसके मुताल्लिक़ कुरान और हदीस के अंदर क्या सबूत मिलता है, वही चंद बातें मैं आप हजरात के सामने रखता हूँ। इन बातों को तवज्जो से समाअत कर लीजिएगा और जितना हो सके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे दोस्तों तक भी शेयर कीजिए ताकि और दोस्तों की भी इस्लाह हो सके। सबसे पहली बात, कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर अल्लाह जल्ल शानुहु का मुक़द्दस कलाम मौजूद है कि वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। अल्लाह फरमाता है तुम मेरी बारगाह में मांगो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। तो यहाँ उदऊनी का जो सीगा है ये सीगा अमर का है और अमर 2 किस्म का होता है। एक होता है मुतलक अनिल वक्त और दूसरा होता है मुक़य्यद अनिल वक्त। अब यहाँ दुआ के मुतालिक बात की जा रही थी। खालिक कायनात मालिक रम्मिज़ल दुआ के मुतालिक अपने बंदों को फरमा रहा है, अगर मेरी बारगाह में तुम सवाल करो तो मैं तुम्हारे सवाल को पूरा करूँगा, यानी मेरी बारगाह में दुआ मांगोगे तो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूँगा। तो यहाँ अल्लाह जल्ल शानुहु का ये मुक़द्दस कलाम ये बात वाज़ी कर रहा है कि जो शख्स भी अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर मांगता है, दुआ करता है और बख्शिश तलब करता है, बकिया मामलात में अगर वो सवाल करता है तो यकीनन अल्लाह जल्ल शानुहु उस बंदे के सवाल को पूरा करता है। अब रही बात ये कि कौन से वक़्त में मांगी जाए, कौन सा जो है वो टाइम होना चाहिए। क्या फ़र्ज़ नमाज के बाद भी मांग सकते हैं? क्या नमाज मुकम्मल के बाद भी मांग सकते हैं? मसलन एक शख्स ने फ़र्ज़ भी पढ़ ली, सुन्नतें भी पढ़ ली, नफल भी पढ़ लिए, तो क्या वो बाद में मांगे या इससे पहले मांग ले? इस तरह अगर हम नमाज जनाजा अदा करते हैं तो क्या उसके बाद भी मांगना जायज़ है या नहीं? तो इस बात का जवाब भी कुरान की इस आयत से साबित हो जाता है कि अल्लाह जल्ल शानुहु ने जो इरशाद फरमाया है वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी, उदऊनी जो है ये अमर का सीगा है। अमर 2 किस्म का होता है, एक है मुतलक अनिल वक्त और दूसरा है मुक़य्यद अनिल वक्त। यहाँ दुआ है, यहाँ मुतलक अनिल वक्त है। मसलन दुआ के लिए वक़्त का तयन नहीं है। जब भी इंसान का दिल चाहे, चाहे वो नमाज से पहले, चाहे वो नमाज के बाद, चाहे वो नमाज फ़र्ज़ से पहले, चाहे वो नमाज मुकम्मल करने के बाद, जब भी उसका दिल चाहे वो अल्लाह की बारगाह में दुआ मांग सकता है। अल्लाह जल्ल शानुहु ने ये जो अल्फाज दिए हैं कि वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी, यानी जब भी मांगेगा, जिस हाल में मांगेगा, जिस लम्हे में मांगेगा, जिस घड़ी में मांगेगा, तो उसके लिए किसी किस्म की कोई कैद नहीं है। अल्लाह जल्ल शानुहु उस बंदे की दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा। आगे है मुक़य्यद अनिल वक्त, जैसे नमाज, रोज़ा। नमाज भी अपने वक़्त पर अदा की जाती है, रोज़ा भी जो फ़र्ज़ी है वो माह रमज़ान के अंदर रखा जाता है और उसके सहर व अफ्तार का भी एक तयन है, एक वक्त है। जो मुक़य्यद अनिल वक्त में हो वो चीज़ वक्त में की जाएगी, अगर वक्त के अलावा की जाएगी तो वो अपने मकाम को नहीं पहुँचती। मसलन ये है अगर नमाज अपने वक़्त पर ना पढ़ी जाए तो बाद में कज़ा हो जाती है। इस तरह अगर रोज़ा भी अमर शरई पर छोड़ दिया गया तो वो बाद में उसकी जो है वो कज़ा है, लेकिन वो अदा वाला जो सवाब है वो नहीं मिल पाता। इस तरह जो वक़्त की कैद है उस काम को वक़्त में किया जाए। लेकिन दुआ के लिए कुरान मजीद फुरकान हमीद ने किसी मकाम पर कैद नहीं लगाई कि किस वक़्त में मांगनी चाहिए, नहीं, बल्कि मेरा रब फरमाता है वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी। ये अमर का सीगा है कि मुतलक अनिल वक्त है। अल्लाह ने वक़्त का जो है वो तयन नहीं किया, जब भी कोई चाहे वो मांग सकता है। अब अगर यहाँ कोई शख्स एतराज़ करता है कि नमाज के बाद नहीं मांगनी चाहिए या जनाजे के बाद नहीं मांगनी चाहिए या फलां वक़्त में नहीं मांगनी चाहिए, तो उसको चाहिए ये होगा कि वो दलील पेश करे, क्योंकि नस क़ती से ये बात साबित हो रही है कि अल्लाह जल्ल शानुहु अज़्ज़ बुरहानुहु ने
قید نہیں لگائی تو پھر کسی دوسرے کو حق نہیں ہے کہ وہ اپنی منمانی کرے یا وہ قید لگائے کہ فلاں وقت میں ہے فلاں وقت میں نہیں ہے، تو وہ جان بوجھ کر اللہ جل شانہ کے اس مقدس کلام مجید فرقان حمید کے اندر وہ اپنی جھوٹی رائے کو شامل کرنا چاہتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو پناہ عطا فرمائے۔ آگے ہے رسول اکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مقدس احادیث پاک، جو کہ المعجم الکبیر طبرانی شریف کے اندر ہے۔ نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی ہیں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، جس شخص نے نماز فرض ادا کی اس کی ایک دعا مقبول ہوتی ہے۔ اب چاہے وہ نماز جنازہ ہو، کیونکہ وہ بھی تو فرض ہے اور فرض کفایہ ہے، مگر کہ اس کے علاوہ ظہر کی نماز ہو، عصر کی ہو، نماز مغرب ہو، نماز عشاء ہو، نماز صبح ہو، جو بھی آپ نماز پڑھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس بات پر ضمانت دی ہے کہ نماز فرض ادا کرنے کے بعد اس مرد کو یہ اختیار ہے کہ جو وہ دعا مانگتا ہے تو اس دعا میں ایک دعا اس بندے کی اللہ کے بارگاہ میں قابل قبول ہوتی ہے۔ اب جب فرض نماز کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو خوشخبری دے رہے ہیں کہ اگر کوئی مانگے گا تو اس کی ایک دعا کو قبول کیا جائے گا، تو اس لیے رسول اکرم شفیع معظم کی احادیث پر ہمیں عمل کرنا چاہیے، نہ کہ اس کے برعکس کرنا چاہیے یا اس طرح کی باتیں کرنی چاہیے قوم کے سامنے کہ جو لوگ دعا سے دور ہو جائیں اور اللہ کی بارگاہ میں مانگنا چھوڑ دیں۔ ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ یہ روایت معجم الکبیر طبرانی کے اندر موجود ہے۔ حضرت ساریہ اس کے راوی ہیں۔ نماز فرض کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ جو شخص مانگے گا اللہ اس کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ اب آگے آئیے دوسری بات، نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاک ذات اطہر نے ارشاد فرمایا، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی راوی ہیں، جو کہ حدیث کنز الامال فی سنن الاقوال والافعال کے اندر موجود ہے۔ حضرت معاذ فرماتے ہیں، رسول اللہ نے فرمایا، جس شخص نے ہر نماز کے بعد، مثلاً صبح کی نماز، ظہر کی نماز، عصر کی، مغرب کی، عشاء کی، یعنی ہر نماز کے بعد اگر اس شخص نے یہ 3 بار کہا کہ میں اللہ کی بارگاہ میں بخشش مانگتا ہوں کیونکہ وہی خالق و مالک ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے اور وہ ہمیشہ زندہ اور قائم ہے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، رسول اکرم شفیع معظم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس بندے کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے اگرچہ وہ بندہ جنت سے بھی بھاگا ہوا ہو۔ اب یہ حدیث بھی ہمیں بتا رہی ہے کہ نماز کے بعد دعا یہ رسول اکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی احادیث طیبہ سے ثابت ہے، اور قرآن مجید فرقان حمید کی بعض آیات بھی ہمیں یہ درس دے رہی ہیں کہ جو شخص اللہ کی بارگاہ میں خوف کی حالت میں، عاجزی و انکساری کی حالت میں گڑ گڑا کر دعا مانگتا ہے تو اللہ جل شانہ اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے، اور دعا کا وقت جو ہے اس کا تعین نہیں ہے، جب چاہے مانگ سکتا ہے، اور خصوصاً نماز کے علاوہ، فرض کے علاوہ جب فرض پڑھ لیتا ہے تو فرض پڑھنے کے بعد اگر وہ دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کی دعا کو قبول کرتا ہے، اور رسول اکرم شفیع معظم نے نماز فرض پڑھنے کے بعد دعا کی قبولیت کی ضمانت دی ہے۔